LPG की फी किलो कीमत में 31 पैसे कमी, नई कीमत 303 रुपए 81 पैसे फी किलो हो गई। घरेलू सिलेंडर 3 रुपए 69 पैसे सस्ता हो गया। LPG का घरेलू सिलेंडर अब 3584 रुपए 90 पैसे में दस्तयाब होगा। ओगरा ने LPG के नए निर्खों का शेड्यूल जारी कर दिया। यार आप हाउस में तशरीफ रखते हैं, आप नहीं सर, ये यार पार्लिमानी सेक्रेटरी को जवाब देने दे। आप क्या कर रहे हैं जी? मैं बिल्कुल नहीं दूंगा, मैं नहीं दूंगा आपको पॉइंट ऑफ ऑर्डर। यार मैं नहीं दूंगा ना आपको पॉइंट ऑफ ऑर्डर। आप बात करने थे पार्लिमानी सेक्रेटरी को, ये कोई तरीका है? कर जाए आप वॉकआउट, आप अपने टाइम पे बात करें ना। आपने मछली बाजार बना लिया असेंबली को, ये कोई मछली बाजार थोड़ी है। आपको रूल्स प्रोसीजर का पता होना चाहिए। कॉन्स्टिट्यूशन पढ़े आपको रूल्स की बुक पढ़नी चाहिए। आपको जाएं बाहर, आप बाहर जाएं, आप बाहर जाएं, आप बदमाशी ना करें, आप बाहर जाएं। आप मेरा लहजा मुझे आप समझाएंगे? मुझे आप समझाएंगे कि मेरा लहजा क्या है? आप कौन होते हैं मुझे समझाने वाले? पंजाब असेंबली में नुक्ता एतराज़ पर बात करने की इजाज़त न मिलने पर बात बढ़ गई। डिप्टी स्पीकर ज़हीर इकबाल और लीगी रुकन एहसन रज़ा खान में लफ्ज़ी जंग। नुक्ता एतराज़ पर बात करने की जिद पर डिप्टी स्पीकर ने एहसन रज़ा को ऐवान से बाहर निकाल दिया। आप चेयर को चैलेंज कर रहे हैं, मुदाखलत बंद करें। डिप्टी स्पीकर की एहसन रज़ा को तंबी। मजीद बोले, आपके बगैर भी असेंबली चल जाएगी। ये पंजाब असेंबली है, कोई जलसागाह नहीं। जिसका दिल चाहता है उठकर वजीर या पार्लिमानी सेक्रेटरी की तस्दील शुरू कर देता है। इसकी किसी को इजाज़त नहीं दूंगा। मुझे बाहर निकालने वाले आप कौन होते हैं? एहसन रज़ा खान का स्पीकर को जवाब। मुश्तबा शुजाउर रहमान और समीउल्लाह खान एहसन रज़ा को समझाते रहे। वज़ीर कानून राना इकबाल एहसन रज़ा खान को ऐवान में वापस ले आए। पैनल ऑफ चेयरपर्सन अमजद अली जावेद ने एहसन रज़ा खान को खुशामदीद कहा। पंजाब असेंबली इजलास वक्फा सवालात के दौरान महकमा ज़राअत की कारकर्दगी पर बहस। पार्लिमानी सेक्रेटरी उसामा लखारी ने ज़राअत से मुतालिक सवालात के जवाब दिए। हुकूमती रुकन एहसन रज़ा का किसानों को मुफ्त बिजली न देने पर ऐवान में एहतजाज। बोले, भारत अपने किसान को मुफ्त बिजली देकर ज़राअत में आगे निकल गया। पाकिस्तान में किसानों का कोई पुरसाने हाल नहीं। स्पीकर पंजाब असेंबली ने कहा, मुल्तान कॉटन बेल्ट खत्म करके जिम खाना बनाना कहाँ की अक्लमंदी है? कॉटन बेल्ट खत्म करके जिम खाना बनाने वालों के खिलाफ सख्त एक्शन लेंगे। पार्लिमानी सेक्रेटरी उसामा लखारी का स्पीकर को जवाब। अपोजिशन अरकान की अदम मौजूदगी से पंजाब असेंबली की कार्रवाई मुतासर। जवाबात न मिलने पर स्पीकर ने अपोजिशन के सवालात मौखर कर दिए। सवालात मौखर करने पर अली हैदर गिलानी का एतराज़। बोले, अपोजिशन के सवालात मौखर करने से गलत रिवाज शुरू हो जाएगा। स्पीकर मलिक अहमद खान ने जवाब में कहा, अपोजिशन अरकान अपने लीडरान से मुलाकात के लिए जाते हैं। ऐवान में अवामी मसाइल के बजाय मुलाकातों को तरजीह दी जा रही है। हुकूमत मुलाजमीन की कम अज कम उजरत 40,000 रुपए रेगुलेट करने के लिए पुराज़म। पंजाब असेंबली में मुलाजमीन सोशल सिक्योरिटी ऑर्डिनेंस 1965 में तरमीम का बिल मंजूर। मतन के मुताबिक बिल में जदीद तकाज़ों के मुताबिक कानूनी इस्लाहात तजवीज़ की गई। सोशल सिक्योरिटी एक्ट 2026 के तहत 1965 के एक्ट में तरमीम होंगी। बिल की हतमी मंजूरी गवर्नर पंजाब देंगे। पंजाब असेंबली में क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट की रजिस्ट्रेशन और लाइसेंसिंग की करारदाद मंजूर। हुकूमती रुकन आमिरा खान की करारदाद में ज़हनी सेहत के हिसाब हसास शोबे पर तशवीश का इजहार। करारदाद में कहा गया कि पंजाब में लाइसेंसिंग निज़ाम न होने से गैर मुस्तनद अफराद काम कर रहे हैं। वफाकी हुकूमत से मुतालबा है कि साइकोलॉजिस्ट के लिए अलहदा जामिया कानून साजी की जाए। शाहकोट ग्रेजुएट कॉलेज को यूनिवर्सिटी का दर्जा देने की करारदाद कसरत राय से मंजूर। शाहकोट के स्कूलों को हायर सेकेंडरी बनाकर इंटरमीडिएट क्लासेस वहां मुंतकिल करने की सिफारिश। मुकामी सतह पर आला तालीम की फराहमी।
اسکولوں کی ٹرانسپورٹ میں سیفٹی کیمرے لگانے کی قرارداد منظور۔ حکومتی رکن ماریہ دلال نے اسکول بچوں کی حفاظت سے متعلق قرارداد ایوان نے پیش کی۔ صوبے کے تمام پبلک اور پرائیویٹ اسکولوں کی گاڑیوں میں کیمروں کی تنصیب لازمی قرار دینے کی سفارش۔ سیفٹی کیمروں کو ایک مربوط موبائل ایپ کے ذریعے منسلک کرنے کا مطالبہ۔ والدین موبائل ایپ کے ذریعے بچوں کی اسکول ٹرانسپورٹ کی براہ راست نگرانی کر سکیں گے۔ قرارداد کا مقصد اسکول جانے والے بچوں کو سفر کو محفوظ اور باحفاظت بنانا ہے۔ پنجاب حکومت کا بڑا ریلیف، توانائی بچت کی پابندیوں میں نرمی۔ جم، آئی ٹی کمپنیز اور انٹرنیشنل کال سینٹرز کو بندش کے اوقات سے استثناء مل گیا۔ چیف سیکرٹری نے 4 مئی سے جم اور آئی ٹی سیکٹر کے لیے بندش کی پابندی ختم کر دی۔ آئی ٹی کمپنیز اور کال سینٹرز 24 گھنٹے کام جاری رکھ سکیں گے۔ تمام ڈی سیز کمشنرز کو نئے استثناء پر فوری عمل کرنے کا حکم، نوٹیفیکیشن جاری۔ دریائے راوی کے کنارے مریم نواز شریف پارک بنانے کی منظوری۔ پی ایچ اے بورڈ آف ڈائریکٹرز کا اہم فیصلہ، نیا پارک راوی کنارے بنایا جائے گا۔ پارک کا نام مریم نواز شریف پارک رکھنے کی باقاعدہ منظوری۔ زمین کی فراہمی سے مشروط منصوبہ، اوقاف ڈپارٹمنٹ اور روڈا کا کردار اہم۔ میٹنگ منٹس جاری۔ بورڈ نے متفقہ طور پر ایجنڈا نمبر 35 کی منظوری دے دی۔ اوقاف یا روڈا سے زمین ملتے ہی منصوبہ عملی شکل اختیار کرے گا۔ بارشوں میں پانی کھڑا ہونے کا مسئلہ ختم کرنے کے لیے مستقل حل تیار۔ اندرون شہر کے دروازوں کے باہر نیا سیوریج نیٹ ورک بچھانے کا فیصلہ۔ ڈرینیج سسٹم کی تیاری کی ذمہ داری واسا کے سپورٹ، پلاننگ پر کام شروع۔ ریلوے اسٹیشن سے لے کر نیلا گنبد، بھاٹی گیٹ اور دربار تک بڑا انفراسٹرکچر اپ گریڈ کیا جائے گا۔ لہر اتھارٹی اجلاس میں نواز شریف کو ڈرینیج پلان پیش کیا جائے گا۔ اداروں کو خود مختار بنانے کے لیے عوام پر مزید بوجھ ڈالنے کا پلان۔ پنجاب حکومت نے پنجاب ہاؤسنگ اینڈ ٹاؤن پلاننگ ایجنسی کو فنڈز اکٹھے کرنے کا اختیار دے دیا۔ پنجاب اسمبلی سے منظوری کے بعد اب بھاٹا ریونیو کلیکشن کا ماڈل تیار کرے گا۔ آرڈیننس میں ترمیم کے تحت ایجنسی کے پاس فنڈ جمع کرنے کا اختیار ہوگا۔ بھاٹا کو اسکیموں کے اخراجات پورے کرنے کے لیے اختیار دیا گیا۔ پہلگام کا واقعہ ہندوستان میں پیش آیا تو ایک لمحے کے تامل کے بغیر ہندوستان نے اس واقعہ کے بعد پاکستان پر فنگر پوائنٹ کر دی کہ اس ٹیررزم کے ایکٹ کے پیچھے پاکستان کی گورنمنٹ ہے۔ اب ہیئر کمز دا ٹائم وین پاکستان ریئیکٹڈ۔ نو پاکستان ریئیکٹڈ ان سچ اے سوفسٹیکیٹڈ مینر، ایسے انداز میں ریئیکٹ کیا کہ ان کی ساری وار مشین کو جیم کیا، ان کے ملک کے اندر گھس کر ان کے اڈے تباہ کیے، ان کے جو بڑے پراؤڈلی ایکلیمڈ دنیا کے بہترین رافیل طیارے تھے فرینچ ساختہ، ان کو ان نمبرز تباہ کیا۔ ادارے مل کر کام کریں تو اسے پارلیمانی جمہوریت کہتے ہیں۔ معاشی بہتری کے لیے پنجاب حکومت نے تاریخی اقدامات کیے۔ تمام اضلاع اور تحصیلوں میں واٹر ٹریٹمنٹ پلانٹس لگ رہے ہیں۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک احمد خان کی نیوز کانفرنس بولے، بھارت نے بغیر تحقیقات پہلگام واقعے کا الزام پاکستان پر لگا دیا۔ وزیر اعظم نے بھارت کو غیر جانبدارانہ تحقیقات کی پیشکش کی۔ بھارت نے پہلگام واقعے کی آڑ میں پاکستان پر حملہ کیا، شہری اہداف کو نشانہ بنایا گیا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز سے اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک محمد احمد خان کی ملاقات۔ عوامی امور، ترقیاتی پروجیکٹ پر تبادلہ خیال۔ ملک محمد احمد خان نے فیصل آباد اور گجرانوالہ ماس ٹرانزٹ سسٹم منصوبوں کو سراہا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کی اسپیکر ملک محمد احمد خان کی ہمشیرہ کے انتقال پر تعزیت۔ مرحومہ کی ایصال ثواب کے لیے فاتحہ خوانی بھی کی۔ اسپیکر ملک احمد خان کا کہنا تھا، عوامی مسائل ہمیشہ مسلم لیگ نون ہی حل کر سکتی ہے۔ مریم نواز نے کہا، ہر عوامی پروجیکٹ میرے دل کے بے حد قریب ہے۔ عوام کو بنیادی سہولتیں دہلیز پر فراہم کر رہی ہیں۔